जुड़वा बच्चे किस घर में पैदा होते हैं? लोग अक्सर ये सवाल करते हैं कि दुनिया में जुड़वा बच्चे क्यों पैदा होते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि अगर औरत ताकतवर और मजबूत हो तो ऐसी औरत के यहाँ जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं। वहीं पर कुछ लोग कहते हैं कि अगर मर्द मजबूत और ताकतवर हो तो उसे मर्द के घर पर जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको हजरत अली रजी अल्लाह तला अन्हु के हवाले से इसी बात के बारे में बताने वाले हैं कि किसी औरत के यहाँ जुड़वा बच्चे कब और क्यों पैदा होते हैं, और उसके साथ साथ कुछ साइंस की वजह से भी यह जानेंगे कि किसी औरत के यहाँ जुड़वा बच्चे क्यों पैदा होते हैं। औलाद अल्लाह ताला की बेशुमार नेमतों में से एक अजीम नेमत है, और अगर किसी के घर जुड़वा बच्चों की पैदाइश हो जाए तो उसे इंसान की खुशी दुगनी जुगनी हो जाती है। अक्सर शादीशुदा मर्द औरत जुड़वा बच्चों की पैदाइश के ख्वाहिशमंद होते हैं। जुड़वा बच्चों की पैदाइश को लेकर हमारे मोहल्ले में न जाने कितनी बातें बनी हुई है। कोई कहता है अगर औरत ताकतवर और मजबूत हो तो जुड़वा बच्चे पैदा करती है। वहीं पर कोई कहता है कि अगर बीवी से बार बार यानी हद से ज्यादा हमबिस्तरी की जाए तो फिर भी जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं। आपको हजरत अली रजी अल्लाह तला अन्हु के हवाले से बताते हैं कि जुड़वा बच्चे आखिर क्यों पैदा होते हैं। अरब में एक शख्स बेटियों से सख्त नफरत करता था। बेटियों की पैदाइश को वह अपनी मर्दानगी पर दाग और अपने खानदान के लिए जिल्लत और शर्मिंदगी समझता था। उसके यहाँ जब भी बेटी की पैदाइश होती तो वह जिल्लत और शर्मिंदगी से बचने के लिए बेटी के पैदा होते ही रात की तारीख की में उसे जिंदा दफना देता। एक बार अल्लाह ताला ने उसको 2 बेटियों के साथ नवाजा। जुड़वा बेटियों की पैदाइश पर उसे बहुत दुख हुआ। गुस्से की हालत में दोनों बेटियों को उठाकर कब्रिस्तान का रुख किया। हजरत अली रजी अल्लाह तला अन्हु को जैसे ही इस बात का इल्म हुआ, आपने कब्रिस्तान का रुख किया और शख्स के पास पहुंचे और फरमाया, ये बेरहम इंसान, क्या तुझे रसूले पाक का ये फरमान मालूम नहीं कि बेटियां अल्लाह की रहमत होती है? तुम्हारे घर अल्लाह की 2 रहमतें नाजिल हुई है। फिर फरमाया, ये शख्स याद रखना, अल्लाह ताला हर किसी के घर में जुड़वा बच्चों की पैदाइश नहीं फरमाता, और अल्लाह ताला हर किसी को बेटी भी आता नहीं फरमाता, बल्कि अल्लाह ताला जिस शख्स से राजी होता है सिर्फ उसी को बेटी जैसी रहमत और जुड़वा बच्चे आता फरमाता है, और अल्लाह ताला जिस वक्त को जन्नत में दाखिल करना चाहता है सिर्फ उसी शख्स के घर में 2 बेटियां एक साथ पैदा फरमाता है, और अल्लाह ताला को जिस शख्स की आखिरत नेक मकसूद हो उसी घर में बेटियों जैसी रहमत नाजिल फरमाता है। मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह फरमाते हुए सुना है कि जिस इंसान अपनी बेटियों की परवरिश की और उनकी शादियों की तो अल्लाह ताला ऐसे इंसान पर जन्नत को वाजिब कर देता है। ये शख्स याद रखना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, बेटे नेमत बनकर नाजिल होते हैं और बेटियां रहमत बनकर नाजिल होती है। आप रजी अल्लाह ताला अन्हु की बातें सुनकर उस जालिम को रहम आ गया। वह फौरन आपके कदमों में गिरा और रोने लगा, मुझे माफ कर दे और अल्लाह ताला से मेरे इनको की बख्शीश की दुआ करें। आप राजी अल्लाह ताला ने फरमाया, जाओ और इन बच्चियों को उनकी माँ के हवाले करो और फिर मेरे पास मस्जिद में आ जाओ। यह कहकर आप राजी अल्लाह ताला अन्हु मस्जिद की तरफ चल दिए। वो शख्स दोबारा आप रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास पहुंचा और अर्ज किया, या अली, जब एक औरत पेट से रह जाए तो हमें ये कैसे पता चलता है कि उस औरत के हमल से लड़का पैदा होगा या लड़की, या जुड़वा बच्चे पैदा होंगे? तो हजरत अली रजी ताला अन्हु ने फरमाया, ये शख्स इस बात को कोई नहीं जानता क्योंकि गैब का इल्म सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के पास है। ये शख्स अगर कोई गैब के इल्म का दावा करे तो वो झूठा है, उसका ठिकाना जहन्नुम की भड़कती हुई आग है। इसके बाद आप राजी अल्लाह तला अन्हु ने फरमाया, मैं तुम्हें एक निशानी बताता हूँ जिससे तुम पता लगा सकते हो कि उस औरत के यहाँ लड़का पैदा होगा या लड़की, या फिर जुड़वा बच्चे पैदा होंगे। याद रखना, जब कोई मर्द अपनी औरत की करीब जाए और उसे हमबिस्तरी करने लगे तो वह देख ले कि अगर मर्द की मनी औरत के मनी पे गालिब आए तो समझ लेना कि औरत इस हमल से लड़का पैदा होगा।
اور اگر عورت کی منی مرد کی منی پر غالب آ جائے تو لڑکی پیدا ہوگی، اور اگر مرد اور عورت کی منی ایک دوسرے کے سامنے آ جائے تو جڑواں بچے پیدا ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ نے اس پوری کائنات میں 8,000,000 مخلوق کو پیدا فرمایا ہے، اس میں سے 20,000 مخلوق وہ ہے جو صرف پانی میں رہتی ہے، یعنی دریا اور سمندروں میں۔ یاد رکھنا، اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوق کو جوڑوں کی شکل میں پیدا کیا ہے، یعنی نر اور مادہ کو پیدا فرمایا ہے، اور دونوں جوڑوں میں اولاد کی محبت ڈال دی ہے تاکہ قیامت تک ان کی نسل باقی رہے۔ اور دوسری 80,000 مخلوق میں سے ایک مخلوق اللہ تعالیٰ نے ایسی بنائی ہے جو اس زمین پر رہتی ہے، جو کہ انسان ہے۔ اور اللہ نے انسانوں کے اندر بھی نر اور مادہ کو پیدا فرمایا ہے۔ اس پوری کائنات میں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے ذات ہے، جس کا نہ تو کوئی باپ ہے اور نہ ہی جس کی کوئی اولاد ہے، اور اس کا کوئی ہمسر نہیں۔ کائنات کی تمام مخلوقات خالق اور رازق ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، غیب کا علم صرف میرے پاس ہے، یعنی میں ہی جانتا ہوں کہ عورت کے پیٹ میں ہونے والا بچہ لڑکا ہے یا لڑکی ہے، اور میں جسے چاہوں بیٹا عطا کرتا ہوں اور جسے چاہوں بیٹی، اور جس کو چاہوں والا جڑواں بچے عطا کرتا ہوں، اور جس کو چاہوں نعمت سے محروم رکھتا ہوں۔ مسجد میں تمام لوگ یہ منظر دیکھ رہے تھے، اتنے میں ایک شخص کھڑا ہوا اور عرض کی، یا امیر المومنین، میرا بچہ اکثر بیمار رہتا ہے اور ہر وقت روتا رہتا ہے کہ میں آخر کیا کروں؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یہ شخص اپنی بیوی سے کہو ہر روز اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر ایک بار سورہ فاتحہ دم کریں، کیونکہ میں رسول خدا سے سنا ہے کہ سورہ فاتحہ ہر بیماری کا علاج ہے۔ پھر فرمایا، اگر تم مردے پر 70 بار سورہ فاتحہ دم کرو اور وہ کھڑا ہو جائے تو تعجب نہیں کرنا، کیونکہ اس سورہ میں شفا ہے۔ اس کے بعد آپ راضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اپنی بیوی سے کہو کہ وہ اپنے بچوں کو بائی جابن سلایا کریں، کیونکہ جب بچہ اپنی ماں کے پیٹ کے اندر ہوتا ہے تب وہ ماں کے دل کی دھڑکن کو سنتا ہے، جسے سن کر وہ سکون محسوس کرتا ہے اور وہ دھڑکن کی آواز سے مانوس ہو جاتا ہے۔ مگر وہ پیدا ہونے کے بعد ماں کے جسم سے جدا جاتا ہے تو اسے وہ آواز سنائی نہیں دیتی، جس سے بچہ بے چین ہو جاتا ہے اور رونے لگتا ہے۔ اسی لیے اگر عورت بچے کو بائیں طرف سلائے گی تو وہ ماں کے دل کے قریب رہے گا اور دل کی دھڑکن کو محسوس کرتا رہے گا اور سکون سے رہے گا۔ سائنس اس معاملے میں کیا کہتی ہے، یعنی کہ جڑواں بچے کیوں پیدا ہوتے ہیں؟ حال ہی میں جڑواں بچوں پر کیے گئے ایک تازہ سروے میں بتایا گیا ہے کہ جڑواں بچے دو قسم کے ہوتے ہیں۔ پہلے قسم کے وہ بچے ہوتے ہیں جو ہبہو ایک جیسے لگتے ہیں، یعنی کہ دونوں کی شکل ایک جیسی ہوتی ہے، اور دوسری قسم کی جڑواں بچوں کی صورت میں کافی فرق ہوتا ہے، جن کی شکل آپ میں تو کیا بلکہ گھر کے کسی سے بھی نہیں ملتی۔ جڑواں بچے پیدا ہونے کے اس سروے میں سب سے بڑی وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ جس عورت کا باڈی ماس انڈیکس بڑھ جاتا ہے، ایسی عورت کے یہ جڑواں بچے پیدا ہوتے ہیں، یعنی باڈی ماس انڈیکس 30 یا اس سے زیادہ ہو جائے تو پھر ایسی عورتوں کے یہاں جڑواں بچے پیدا ہونے کے چانس کافی حد تک بڑھ جاتا ہے۔ دوسری وجہ اس سروے میں یہ بتائی گئی ہے کہ اگر کسی فیملی کی ہسٹری میں جڑواں بچوں کی پیدائش ہوئی ہو تو اگلی نسل میں جڑواں بچوں کی پیدائش ہونے کا چانس 60% تک بڑھ جاتا ہے۔ اور تیسری وجہ یہ بتائی ہے وہ زیادہ عمر۔ سائنس کہتی ہے اگر ماں کی عمر زیادہ ہو جائے، اس کی پریگنیٹ ہونے پر بھی جڑواں بچے پیدا ہونے کے چانس زیادہ ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ 30 سال سے زیادہ عمر کی عورت میں ایک سے زیادہ انڈے خارج ہوتے ہیں۔ عام طور پر لمبے قد اور صحت مند عورت کے جڑواں بچے پیدا کرنے کے چانس زیادہ ہوتے ہیں۔ چھوٹے قد اور کمزوری جسامت والی عورت کے مقابلے میں کام ہوتے ہیں، یعنی وہ عورتیں جن کا وزن اور قد کم ہو ان میں جڑواں بچوں کی پیدائش کے چانس زیادہ ہوتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی کچھ چند باتیں جس سے یہ پتہ لگایا جا سکتا ہے کہ کس گھر میں جڑواں بچے پیدا ہونے والے ہیں۔ اللہ پاک تمام بے اولاد جوڑوں کو اولاد نرینہ عطا فرمائیں، آمین۔